प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी लड़की का वाकया सुनाने वाले हैं जिसको उसके चाचा ने कब्र में दफन कर दिया। लेकिन जब कुछ दिनों बाद कब्र को खोदी गई तो लड़की जिंदा सही सलामत बाहर आ गई। ये सब कैसे हुआ आगे हम आपको इस वीडियो में बताएंगे और साथ ही साथ हम आपको एक बाप का वाकया भी बताएंगे जिसने अपनी जिंदा बेटी को कब्र में दफन कर दिया। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, एक शख्स ने अपनी भतीजी जो अल्लाह की रहमत थी 15 दिन तक उसे कब्र में रखता है। ये बच्ची अभी 4 साल का ही थी और इसकी माँ की पैदाइश के मौके पर ही इंतकाल कर गई थी। ये बेचारी इस जालिम समाज के हाथ चढ़ जाती है और जालिम आदमी ने उसको उठाया और कब्रिस्तान ले गया और वहाँ कब्रिस्तान खोदकर उसको दफना डालता है और वहाँ से रवाना हो जाता है। दोस्तों, अब रोज़ रात कब्र के अंदर से आवाज़ें आने लगती है। लोग यही सोचकर आगे निकल जाते हैं कि शायद ये मुर्दा मुश्किल में हो या फिर अल्लाह का इस पर अजाब हो रहा हो और तौबा करके आगे निकल जाते थे। एक दिन कुछ लोगों ने फैसला किया क्यों ना इसकी कब्र खोदा जाए और देखा जाए कि आखिर क्या माजरा है। जब कब्र को खोदी गई तो कुदरत का करिश्मा हुआ। लोगों ने देखा कि अंदर वो बच्ची निकल आई जो जिंदा थी। दोस्तों, ये अल्लाह का मोजज़ा था जिसको देखकर लोग हैरान हो गए और अल्लाह का शुक्र अदा करने लगे। एक दिन हमारे प्यारे नबी के एक सहाबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजलिस में बैठे हुए थे। इस्लाम कबूल करने के बाद उसको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत हो चुकी थी। नबी पाक हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उससे कहा कि आज मुझे कोई दर्दनाक वाकया सुनाओ। तो उन्होंने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब तो आपकी नजर करम के सदके हमारे दिल बदल चुके हैं, लेकिन ज़माना जाहिलियत में मैं बहुत जालिम आदमी हुआ करता था। मैं इतना जालिम था कि पूरी बस्ती मेरे जुल्म की बात से मुझसे डरती थी। लोग मुझे बहुत बहादुर मानते थे क्योंकि हम इस्लाम से पहले बच्चियों को जिंदा दफन कर दिया करते थे और मैंने अपने जालिम हाथों से गांव के 80 से ज़्यादा बेटियों को दफन कर दिया है। ये सुनना था कि हमारे प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसुओं की झड़ी आ गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सब करते हुए तुम्हें जरा भी खौफ नहीं आया, जरा भी शर्मिंदगी महसूस नहीं हुई? तो उन्होंने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक बार तो मेरे भी रोंगटे खड़े हो गए थे। मैं जब कारोबार के लिए दूसरे शहर जा रहा था और मेरी बीवी पेट से थी। मैंने अपनी बीवी से जाते वक्त कहा था, सुनो, अगर बेटा पैदा हो जाए तो उनकी परवरिश अच्छी से करना, उसका ख्याल अच्छे से रखना, और अगर बेटी पैदा हो जाती है तो उसको जिंदा दफन कर देना और जिंदा दग दूर कर देना। मेरे जाने के बाद अल्लाह पाक ने उनको बेटी से नवाजा और उसने उनकी खूब अच्छी तरह से परवरिश की। और जब मैं 5 साल के बाद घर लौटता हूँ तो क्या देखता हूँ कि दरवाज़ा खटखटाया और अंदर से आवाज़ें आ रही होती है जो एक नन्ही बच्ची का आवाज़ होती है। और मैं दरवाजे पर ही आवाज़ सुनकर अंदाज़ा लगा लेता हूँ कि ये वही बच्ची है, ये वही औलाद है जो मैं 5 साल पहले अपनी बीवी के पेट में छोड़ के गया था। जब दरवाज़ा खोला गया और मैंने उसकी शक्ल देखता हूँ तो मैं पहचान लेता हूँ कि ये उसी की तरह है, अपनी माँ की तरह ही है। माँ जैसी ही आँखें हैं, वैसी ही गाल है, वैसी ही भवें हैं। और मेरे गुस्से की इंतहा न रही और मैं अपनी बीवी से कहने लगा कि मैं उस वक्त खाना नहीं खाऊंगा जब तक कि इसको दफना करना आ जाऊं। मेरी बीवी ने मेरी बहुत मिन्नतें की, बहुत खुशामद की, लेकिन मुझ पर किसी चीज़ का असर नहीं हुआ। जब माँ को ये पता चल गया कि अब तो ये ज़रूर लेकर जाएगा और दफनाएगा तो बीवी ने कहा, ठीक है, लेकर तो तुम्हें जाना ही है, पर थोड़ी देर रुक जाओ, मैं अपनी बच्ची को तैयार करने को सुरमा लगा लूँ, उसकी बाल संवार लूँ। माँ तो फिर भी माँ ही होती है और उसकी हसरतें बहुत ज़्यादा होती है। वो सहाबी आगे कहता है
کہ میں نے دیکھا کہ میری بیوی نے میری بچی کو تیار کر لیا اور بچی سوال کرنے لگی کہ مجھے کیوں تیار کیا جا رہا ہے۔ ماں نے آگے سے جواب دیا کہ تمہیں اپنے والد کے ساتھ کہیں جانا ہے۔ میں نے اس کو ساتھ لیا اور جب ہم سنسان جگہ پر پہنچے تو میری بیٹی نے سوال کیا کہ ابو آپ مجھے کہاں لے کر جا رہے ہو؟ تو میں نے آگے سے جواب دیا کہ میں نے تمہیں ایک چیز لے کر دینی ہے۔ آگے بتاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں ان کو جنگل میں لے گیا، وہاں ایک گڈھا کھودا اور اسے گریبان میں پکڑ کر اسے دفنانا شروع کر دیا، اس پر مٹی ڈالنا شروع کر دی۔ وہ روتی رہی، مجھے ترس نہ آیا، چیخے مارتی رہی، مجھے پھر بھی ترس نہیں آیا، مجھ سے التجا کرتی رہی اور مجھ سے کہتی رہی کہ میرا کیا قصور ہے، میری کیا غلطی ہے، اور کہنے لگی مجھے ایسے کیوں دفن کیا جا رہا ہے، میں نے ایسا کیا کام کر دیا ہے، مجھ پر یہ جرم کر کے نہ مارا جائے، میرے ساتھ ایسا نہ کیا جائے۔ ابا ابا کر کے وہ بولتی رہی، لیکن میں نے اس کی ایک بھی بات نہ سنی۔ وہ بولتی رہی، وہ چیختی رہی اور کہتی رہی کہ ابا مجھے مت مارو، لیکن میں اتنا ظالم تھا کہ میں نے اس کی کوئی آواز نہ سنی۔ وہ مجھ سے التجا کرتی رہی کہ میں نے کیا کیا ہے، مجھے مت مارو، سوال کرتی رہی کہ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا، لیکن میں نہ رکا۔ اس کی آواز سن کر آج بھی میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ جب ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سارا واقعہ سنا تو آنکھوں سے رو رو کر آنکھیں نم ہو گئی اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسوؤں کی بارش ہو گئی۔ پیارے دوستو، اسلام سے پہلے بیٹیوں کی کوئی عزت نہیں تھی۔ لوگ کسی کی بیٹی کا باپ ہونے کو اپنے لیے شرم کی بات سمجھتے تھے۔ لوگ اپنے بچیوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے، اور جو شخص اپنی بیٹی کو مارتا تھا، اس کو دفن کرتا تھا تو اسے بہادر مانا جاتا تھا۔ لیکن ہمارے پیارے نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بیٹیوں کی اہمیت کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا والوں کو بتایا۔ آپ نے فرمایا کہ بیٹی کو مت مارو۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیٹی تو اللہ کی رحمت ہے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرماتے ہیں کہ وہ عورت بڑی خوش نصیب ہوا کرتی ہے جس کی پہلی اولاد بیٹی ہوتی ہے۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا ہمیں کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیے تو اسے سبسکرائب کر کے ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس ضرور کیجیے تاکہ ہمارے آنے والے ہر ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہے۔ پھر ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔